Assalamu alaikum viewers, my name is Naila Tahreem and I welcome you all to Javed Publishers. आज हम Kids Knowledge Grade 2 Chapter number 14 and the name of chapter is Respecting Others के बारे में जानेंगे. हमारा चैप्टर जिसका नाम है Respecting Others, दूसरों की इज्जत करना. Dear teachers, आप सब ने ऑब्जर्व किया होगा कि हमारी नई नस्ल में क़ुव्वत बर्दाश्त कम होती जा रही है. सॉरी, वेलकम, थैंक यू जैसे लफ्ज़ कहना ये भूल ही चुके हैं. सॉरी कहना तो बल्कि अपनी तौहीन समझते हैं. सो डियर टीचर्स, इस चैप्टर में इन्हीं तमाम मैनर्स पर फोकस किया गया है. काइंड वर्ड्स आर शॉर्ट एंड ईजी टू स्पीक बट देयर एकोज आर ट्रूली एंडलेस. ये तमाम अल्फाज सॉरी, वेलकम, थैंक यू, ये हमारे माशरे में कंस्ट्रक्टिव रोल प्ले करते हैं, हमारे माशरे में पीस को प्रमोट करते हैं. गुड मैनर सिर्फ ये नहीं है कि हम दूसरों के लिए अच्छे अल्फाज का चुनाव करें, बल्कि गुड मैनर्स ये भी हैं कि हम दूसरों के पर्सपेक्टिव, दूसरों के ओपिनियन को एब्जॉर्ब करें, उनका एहतराम करें. इस चैप्टर में इन तमाम मैनर्स की बात की गई है और इसमें ये भी बताया गया है कि किस जगह के मैनर्स कैसे होते हैं. जैसे कि स्कूल में आप डिफरेंट मैनर्स शो करते हैं, घर में आप डिफरेंट मैनर्स शो करते हैं, इसी तरह किसी पब्लिक एरिया के मैनर्स जो हैं वो मुख्तलिफ होते हैं. इस चैप्टर में इन तमाम मैनर्स पर बात की गई है. तो चलिए चैप्टर को रीड आउट करते हैं. चिल्ड्रन, टेक आउट पेज नंबर 63 ऑफ योर जर्नल साइंस बुक. Let's read the chapter. Allah is the creator of everything. He has created the heaven, the earth and the other all living things. अल्लाह तमाम चीज़ों का खालिक है. उसने ये दुनिया, ये जन्नत और तमाम जानदार जो है वो पैदा किए हैं. जैसे कि हम सब जानते हैं, Humans are superior to all the other creations of Allah. लेकिन इंसान अल्लाह के तमाम पैदा करदा मखलूक़ात में से अशरफुल मखलूक़ात हैं. All humans are important and equal. They are similar in many ways, that is physical features, but their religion, culture, family and ethnicity make them different from other one another. तमाम इंसान बराबर हैं. अल्लाह ताला ने तमाम इंसानों को फिज़िकली एक जैसा बनाया है, लेकिन हम मुख्तलिफ हैं लोगों से सकाफ़त की बेस पर, मज़हब की बेस पर और नस्ल की बेस पर. People who live in Pakistan are mostly Muslims. Christians, Hindus and Sikhs also live here. Their culture and the ways of life are different from one another. All humans are born equal and with dignity. पाकिस्तान में ज़्यादातर रहने वाले लोग मुसलमान हैं, लेकिन यहाँ पे क्रिश्चियंस, हिंदू और सिख भी रहते हैं, लेकिन उनकी ज़िंदगी बिल्कुल इंटायरली डिफरेंट है हम लोगों की ज़िंदगी से. उनके मज़हब डिफरेंट हैं, उनके कल्चर्स डिफरेंट हैं, उनकी एथनिसिटी हम लोगों की एथनिसिटी से मुख्तलिफ है. We all have equal rights. No one is considered superior to any other on the basis of religion or culture. All people deserve equal respect. हर इंसान के बराबर हकूक़ हैं और हर इंसान को इज़्ज़त मिलनी चाहिए. किसी की मज़हब की बेसिस पे या किसी की नस्ल की बेसिस पे हम उसको कम, हकीर या बड़ा नहीं समझ सकते. अल्लाह ताला ने हर इंसान को इक्वल बनाया है, बराबर बनाया है. मूव ऑन टू द नेक्स्ट पेज. गिवन यू अ पिक्चर. एक पिक्चर डिस्क्रिप्शन दी गई है कि एक तस्वीर को देखें. इसमें कुछ बच्चे आपको दिखाए गए हैं. एक बच्चा है, उसका रंग जो है वो सफ़ेद है और दूसरा बच्चा है, उसका रंग जो है वो सांवला है. यहाँ पे उसके बारे में एक बात बताई गई है. इट्स अ वेरी गुड मैसेज फॉर यू पीपल. वी ऑल आर फ्रेंड्स. वी बिलोंग टू डिफरेंट रिलीजन, फैमिलीज एंड कल्चर्स, बट वी रिस्पेक्ट टू ईच अदर. We help each other. We do not insult any other religion or culture. We live happily together. ये पिक्चर में बताया गया है कि हम सब दोस्त हैं, हम सब मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखते हैं, हम सब की नस्ल मुख्तलिफ है, लेकिन हम सब एक दूसरे की इज़्ज़त करते हैं. हम किसी की इंसल्ट नहीं करते, हम कभी भी किसी को डिग्रेड नहीं करते और एक दूसरे की मदद करते हैं. ये एक बहुत अच्छा मैसेज है उन सब के लिए, ऐसी कम्युनिटीज़ के लिए या ऐसे बच्चों के लिए या ऐसे लोगों के लिए जिनके साथ दूसरी मज़ाहिब की कम्युनिटीज़ भी रहती हैं. नाउ दे हैव गिवन यू सम मैनर्स. रिस्पेक्ट फॉर ऑल, हर किसी की इज़्ज़त करनी चाहिए. एज़ वी नो ऑल ह्यूमन्स आर इम्पॉर्टेंट एज़ वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. अभी इसी चैप्टर में हमने डिस्कस किया है कि तमाम इंसान जो हैं वो बराबर हैं. We should respect each other to live happily in a society. We can respect others by showing good manners. Let us learn about different ways in which we can show respect to other. बहुत सारे ऐसे इक़दामात हैं जिनको करते हुए हम दूसरों को
عزت جو ہے وہ دے سکتے ہیں, اپنے اچھے اخلاق کو ظاہر کر سکتے ہیں, وہ کیا کیا ہیں ابھی ہم دیکھیں گے. We should say السلام علیکم to everyone. ہمیں ہر کسی سے ملتے ہوئے سب سے پہلے السلام علیکم کہنا چاہیے. Use polite word to others. دوسروں کے لیے نرم الفاظ استعمال کریں, harsh word یوز نہیں کریں, rude words یوز نہ کریں. Respect our elders and obey them. بڑوں کی عزت کریں اور ان کا کہنا مانیں. Listen to others carefully and show respect to their opinions. دوسروں کو غور سے سنیں اور ان کی رائے کا احترام کریں. چاہے آپ ان کی رائے سے ایگری نہیں کر رہے ہوں, لیکن کبھی بھی ان کو ڈس ریسپیکٹفل وے میں منع نہ کریں. ہیلپ ادرز ان ٹائم آف نیڈ. میں لوگوں کی مشکل وقت میں مدد کریں. ڈو ناٹ انسلٹ اینی ون. کسی کی بے عزتی نہ کریں چاہے وہ کسی بھی فارم میں ہو. ٹیک پرمیشن بیفور ٹچنگ دا تھنگز آف ادر پیپل. دوسرے لوگوں کی چیزوں کو ہاتھ لگانے سے پہلے ان کی اجازت طلب کریں. سے سوری اف یو ہرٹ سم ون. اگر آپ نے کسی کو نقصان پہنچایا ہے اپنے ورڈ سے, اپنے ایکٹ سے, تو اس کو سوری کہیں. میک اے کیو اینڈ ویٹ فار یور ٹرن ایٹ اے بس اسٹاپ اور اینی ادر پبلک پلیس. لائن بنائیں اور اپنی باری کا انتظار کریں. کہیں بھی جہاں پہ آپ ویٹ کر رہے ہوں یا اپنے بس میں چڑھنے کا انتظار کر رہے ہوں تو گتھم گتھا نہ ہوں, بلکہ قطار بنائیں اور اپنی باری کا انتظار کریں. ڈو ناٹ پش اینی ون اینڈ ویٹ ان اے کیو ایٹ دا اسکول کینٹین اینڈ دا ٹکٹنگ کاؤنٹر. جیسے کہ آپ سب نے دیکھا ہے اسکول میں بریک آور میں ہماری جو کینٹین ہے اس پہ بہت زیادہ رش ہوتا ہے. وہاں پہ آپ جا کے میس کریٹ نہ کریں بلکہ ایک لائن بنائیں, کیو بنائیں اور اپنی باری کا انتظار کریں. اسی طرح سنیماز میں یا بس اسٹیشنز پہ جہاں پہ ہم نے ٹکٹ جو ہے وہ لینی ہے تب بھی اپنی باری کا انتظار کریں. ویٹ فار آور ٹرن وائل اسپیکنگ ان اے کلاس روم. کلاس روم میں ڈسکشن ہو رہی ہے, ٹیچر آپ سے کوئی سوال پوچھتی ہیں تو سب اکٹھا نہ بولیں بلکہ اپنی باری کا انتظار کریں. ریز یور ہینڈز, اپنے ہاتھ اوپر اٹھائیں اور پھر ٹیچر کی پرمیشن سے اپنی بات کو کنٹینیو کریں. کسی اور کی بات کو بیچ میں کاٹنا بھی ڈس ریسپیکٹفل وے میں آتا ہے. ٹریٹنگ ادرس. ہمیں دوسروں کو کیسے ٹریٹ کرنا چاہیے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ کوئی ہمیں اچھا ٹریٹ کرے تو ہم دوسروں کو بھی اچھی طرح ٹریٹ کریں. کوئی ہم سے جیسا رویہ رکھے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ اگر کوئی ہم سے اچھا رویہ رکھے تو ہم بھی دوسروں سے اچھا رویہ اختیار کریں. وی شوڈ آلویز ٹریٹ ادرز ود ایکول رسپیکٹ اینڈ لو. ہمیں دوسروں سے رسپیکٹ یعنی کہ عزت اور پیار سے بات کرنی چاہیے. وی شوڈ شو رسپیکٹ ٹو ادرز اوپینینز اینڈ فیلنگس. وی شوڈ آلسو ٹیک کیئر آف ادر نیڈس. دوسروں کی رائے اور احساس کا خیال رکھیں اور دوسروں کی ضرورت کا بھی خیال رکھیں. ایک چیز ہے جو آپ کے پاس ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کے لیے بیکار ہے, لیکن اگر وہ دوسرے کے لیے ضرورت مند ہے تو آپ اسے دے سکتے ہیں. ان کی نیڈس کا خیال رکھیں, ان کی فیلنگس کا, اوپینینس کو مانیں. سو آئی ہوپ سو اس چیپٹر میں آپ کو پتہ چلا ہوگا کہ ہمارے روزمرہ کے کیا مینرز ہیں, ہمیں کس کس طرح ان کو امپلیمنٹ کروانا ہے, کیسے دوسروں کی باتوں کو ہم نے بیئر کرنا ہے, ویدر وہ ہمیں اچھی لگ رہی ہوں یا نہ لگ رہی ہوں, لیکن اچھے اخلاق کو ہم نے شو کرنا ہے. ہم کیسے دوسروں کو رسپیکٹ دے سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے, جڑے رہیے بولتی کتابوں کے ساتھ.